बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी फूडीज़ फैमिली, आज कोई रेसिपी नहीं बल्कि अपना यूट्यूब का जो जर्नी है वो आपसे शेयर करने वाली हूँ। कब ये जर्नी शुरू हुआ, कैसे इतनी जल्दी कामयाबी से हमकिनार हुआ, कैसे इतनी जल्दी चैनल मोनेटाइज़ हुआ, आप सबका कितना प्यार मोहब्बत मिला और इस जर्नी में मैंने किन किन चीज़ों का ख्याल रखा, किन किन चीज़ों को अवॉइड किया, सब आज आपसे शेयर करना चाहती हूँ ताकि वो नए यूट्यूबर्स जिन्होंने काम शुरू किया है उन्हें भी मोटिवेशन मिले और वो भी इन टिप्स से, इन बातों से फ़ायदा उठा सकें और अपने चैनल को कामयाबी से हमकिनार कर सकें। ये कामयाबी ख़ास अल्लाह ताला की रहमत की वजह से है, इसमें हमारी कोई खूबी नहीं, लेकिन जिन ख़ास चीज़ों का हमने ख्याल रखा वो हम आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। सबसे पहले अपना तारुफ़ करवाती चलूँ। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम है मिसेज़ अतिया इकराम। बाय प्रोफेशन मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ और कुकिंग मेरी ऑल टाइम हॉबी है। अच्छी अच्छी डिशेस को सर्च करना, उनमें मुख्तलिफ़ इनोवेशंस करना, उनमें चेंजेस करना, ट्राई करना, ये मेरी हॉबी है। और आज से नहीं, पिछले 28 साल से ये मेरी हॉबी है। 28 साल ही मुझे एजुकेशन के प्रोफेशन में हुए हैं और यही इतना ही टाइम जो है मेरी इस हॉबी का है। तो मुझे अच्छे अच्छे खाने बनाना और उनको सजाना, लोगों को खिलाना, दावतों में बनाना बहुत अच्छा लगता है। और जब कोई खाना खा के तारीफ़ करता है तो मुझे ऐसे लगता है जैसे मिन्नत वसूल हो गई हो। मेरे ख्याल है सब खाना पकाने के शौकीन लोगों का यही तरीका होता है और यही नेचर होती है। तो चलिए आपको बताती हूँ कि ये चैनल शुरू करने का ख्याल मुझे कैसे आया। मैं आपको बताऊँ कि मुझे जो है सोशल मीडिया, उसके बारे में बहुत कम नो हाउ है, अभी भी नहीं है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ खाना पकाना जानती हूँ। इस चैनल का आइडिया मेरी एक बहुत अच्छी दोस्त हैं मिसेज़ नसरीन आज़म, जो कि ख़ुद भी कुछ अर्सा एक कुकिंग चैनल चलाती रहीं, लेकिन कुछ वजूहात से उनका चैनल जो है वो बंद हो गया और उनको इस चीज़ का बड़ा मलाल था। जब भी वो मेरी कोई डिश खाती कहती कि आपकी इतनी अच्छी कुकिंग है तो आपको ज़रूर चैनल बनाना चाहिए। लेकिन चूँकि मुझे इसका कोई नो हाउ नहीं था तो मैं बहुत हेजिटेट कर रही थी, लेकिन उनके फ़ोर्स करने पे, उनके मोटिवेट करने पे अल्टीमेटली हमने इस साल जनवरी में 2023 में शुरू किया इस चैनल को। और शुरू से ही बड़ा अच्छा रिस्पांस मिला। स्टार्ट में हमें अपने इदारे से ही 400-500 सब्सक्राइबर्स मिल गए और उन तमाम सब्सक्राइबर्स की तरफ से बड़े अच्छे अच्छे कमेंट्स, जिसने भी रेसिपी ट्राई की बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने हमें रिस्पांस दिया, जिससे ज़ाहिर है कि हौसला बुलंद हुआ और हम रफ्ता रफ्ता आगे बढ़ने लगे। लेकिन बदकिस्मती से 2 माह बाद ही मेरी कुलीग नसरीन आज़म बहुत बीमार हो गई। 2 माह के लिए हमारा बड़ा मुश्किल वक्त था। हॉस्पिटल ही मैं उनको मोबाइल रिकॉर्ड करके भेजती थी वीडियो, और वहीं से वो उसकी एडिटिंग करके, SEO करके उसको अपलोड करती थी। यानी हमने काम छोड़ा नहीं, लेकिन हमारी पेस में फ़र्क पड़ा, ज़ाहिर है कि कोऑर्डिनेशन में फ़र्क पड़ा। लेकिन जब वो अल्हम्दुलिल्लाह अप्रैल में सेहत याब होकर घर आई, उसके बाद नए सिरे से हमने हौसले पकड़े और काम शुरू किया। ईद उल फितर पे हमारी रेसिपीज़ को बड़ा अच्छा रिस्पांस मिलना शुरू हुआ। और फिर जब ईद उल अज़हा आई तो मैंने कीमा फ्राई की कुछ रेसिपीज़ कलेजी की दी, उन पे बड़ा ज़बरदस्त रिस्पांस मिला। और फिर आई वो वीडियो, चटखारा बोटी की वीडियो, जिसने कि धमाका कर दिया। मिलियंस में व्यूज़ गए, इंतहा के ज़बरदस्त कमेंट्स, बड़े बड़े अच्छे और नोन चैनल्स की तरफ से इतने इतने अच्छे कमेंट्स कि मैं खुद हैरान रह गई और मुझे बहुत खुशी हुई और मेरा हौसला बहुत बुलंद हुआ और मेरी दिलचस्पी भी इसमें बहुत ज़्यादा बढ़ गई। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मैं अपने प्रोफेशन की वजह से भी बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती थी, मेरे पास टाइम काफ़ी कम था, लेकिन बड़ी यानी मुस्तकिल मजाजी से हमने ये काम किया। डेली बेस पे जो वीडियोज़ हैं डाली और दिन ब दिन देखते ही देखते हज़ारों में हमारे सब्सक्राइबर्स पहुंच गए। वॉच टाइम पूरा हो गया बहुत जल्दी और साथ ही मोनेटाइजेशन के लिए हमने अप्लाई कर दिया। और ये भी अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी है या शायद मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स की दुआएं हैं। बहुत जल्दी मोनेटाइजेशन का अमल हो गया, वेरिफिकेशन 2 स्टेप हो गई, उसके बाद पिन बहुत जल्दी आ गई, जिसमें कि हम सुनते हैं अक्सर यूट्यूब के ऊपर कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, उसमें भी हमें कोई टाइम नहीं लगा। उसके बाद जनाब हमें जो है 18 जुलाई को बैंक से जो है ये कॉल आ गई कि आपकी पहली पेमेंट पहुंच गई है। और हमने 1 अगस्त को ये पेमेंट जो है ड्रॉ भी करवाई, जो कि अच्छी खासी अमाउंट थी। मैंने तो सारी उम्र जो कमाया अपने प्रोफेशन के अंदर बड़ी ही मेहनत से, बड़ी हार्ड अर्निंग की और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी अल्लाह ताला ने मुझे बहुत कामयाबी दी। लेकिन इतनी जल्दी और इतनी आसानी से कोई पैसे अर्न कर सकता है, मुझे इसका आइडिया नहीं था। वाकई यूट्यूब एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है उन लोगों के लिए जो बाकायदा एक होमवर्क करके अच्छे तरीके से मुस्तकिल मजाजी से और मेहनत से काम करते हैं। मेरा ख्याल है कि उनके लिए कामयाबी कुछ भी मुश्किल नहीं है।
اس میں چند چیزیں جن کو کہ یوٹیوب کا تجربہ رکھنے والے فیملی کے کچھ ممبرز نے جو چیزیں مجھے بتائیں وہ یہ تھیں کہ ویڈیوز کو جو ہے وہ ایک ہی ٹائم کے بعد، یعنی اگر آپ 2 دن کے بعد ویڈیو ڈالتے ہیں تو آپ کو ہر 2 دن کے بعد ویڈیو ضرور ڈالنی چاہیے. اگر آپ روزانہ ڈالتے ہیں تو آپ نے اس جو پیس ہے اس کو آگے پیچھے نہیں کرنا، جس ٹائم پہ آپ نے ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے. دوسرا جو اپنی ویڈیو ہے اس کی SEO بہت اچھی کرنی ہے، اس کے جو ٹائٹلز ہیں، ٹیگز ہیں، یہ تمام چیزیں ظاہر ہے مسز نسرین اعظم کا ہی شعبہ ہے اور وہی بہت اچھے طریقے سے کرتی ہیں. میں تو ریسیپیز جو ہیں وہ بناتی ہوں اور بہت عرصے سے بناتی ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ میری ریسیپیز کو ہمیشہ ہی پسند کیا گیا ہے. اور اب اتنے بڑے لیول کے اوپر، پلیٹ فارم کے اوپر اگر لوگ پسند کر رہے ہیں تو مجھے بہت زیادہ اس سے خوشی ملتی ہے اور موٹیویشن ملتی ہے. میں آپ سے بھی یہی کہوں گی کہ کوئی بھی کام جب ہم زندگی میں کرتے ہیں اور اس کو ہم پازیٹیولی کرتے ہیں اور ثابت قدمی سے کرتے ہیں، کئی دفعہ ویوز اتنے ڈاؤن ہو جاتے ہیں بیچ میں کہ آپ جو ہے پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن اگر آپ اپنا حوصلہ چھوڑ دیں اور اپنا کام چھوڑ دیں تو ظاہر ہے کہ آپ کی ساری محنت ضائع ہو جاتی ہے. لیکن اگر آپ ثابت قدمی سے اور حوصلے سے لگے رہیں تو یقیناً آپ کو کامیابی ضرور ملتی ہے. اس میں کچھ لوگوں نے بڑے نیگیٹو کمنٹس بھی دیے جب مونیٹائزیشن ہوئی کہ شاید کوئی فیک طریقے اختیار کیے گئے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ جتنے بھی انلیگل یا فیک طریقے ہیں جو میں اب تک سمجھی ہوں اور جو میرے فیملی ممبرز نے مجھے بتایا جن کے اپنے یوٹیوب چینلز ہیں، کہ فیک جو بھی طریقے آپ اختیار کرتے ہیں مونیٹائز کروانے کے لیے، ویوز لینے کے لیے، وہ الٹیمیٹلی آپ کے چینل کو جو ہے وہ بہت نقصان پہنچاتے ہیں. کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کو اتنی ویورشپ نہیں ملتی ہے. اگر آپ کسی سے کہہ کے ملنے جاننے والوں سے سبسکرپشن لے بھی لیتے ہیں لیکن وہ آپ کی ویڈیوز کو اگر انٹرسٹ نہیں لیتے تو یقینی طور پہ جو ہے آپ کا CTR گر جاتا ہے اور جو ہے آپ چینل جو سسٹم ہے یوٹیوب کا وہ آپ کو ریکمینڈ نہیں کرتا، وہ آپ کو بوسٹ نہیں کرتا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یوٹیوب کا جو سسٹم ہے، ظاہر ہے وہاں کوئی مینولی تو آپریٹ نہیں کرتا، یہ ایک پورا کمپیوٹرائز سسٹم ہوتا ہے اور وہ سسٹم اپنے ہی رولز کے مطابق چلتا ہے اور وہ بہت جلدی انلیگل چیزوں کو ڈیٹیکٹ بھی کر لیتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میری کولیگ جو ہے ان کا بڑا اچھا چینل تھا لیکن وہ صرف معمولی سی انویلڈ ایکٹیویٹی کی وجہ سے ان کا چینل جو ہے وہ بند ہو گیا. تو میں آپ کو بھی یہی کہوں گی کہ اگر آپ اس شعبے میں نئے آئے ہیں، اگر آپ نئے یوٹیوبر ہیں تو آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں کہ صرف ایک تو اپنے کنٹینٹ پہ بہت توجہ دیں، جتنا ہو سکے اپنے کنٹینٹ کو امپروو کریں، کیونکہ یہ ایک آرٹ ہے، یہ ایک پریزنٹیشن کا آرٹ ہے. یہ صرف ایک کوکنگ نہیں ہے بلکہ کوکنگ کو آپ کس طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں وہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے، تاکہ دیکھنے والے جو ہیں وہ آپ کی ویڈیو میں انٹرسٹ لیں اور کوئی نئی چیز سیکھیں. جب بھی وہ دیکھیں گے کہ آپ ان کو کوئی ہیلپ فل چیز سکھا رہے ہیں تو یقیناً وہ آپ کے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے اور آپ سے جڑے بھی رہیں گے. میری جو اسپیشلٹی وہ یہ ہے کہ میں اپنے کھانے ٹوٹلی گھر کے مسالوں سے تیار کرتی ہوں، ڈبے کے بند پیک کے مسالے میں یوز نہیں کرتی. اور میری ویڈیوز خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو بگنرز ہیں کوکنگ کے اندر، جو بچیاں نیا کچن سنبھالتی ہیں یا وہ جینٹس جو اکیلے رہتے ہیں انہیں اپنا کھانا خود بنانا پڑتا ہے. میری ویڈیوز ان کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ہیں کیونکہ میں سادہ اور آسان طریقوں سے کوکنگ کرنا سکھاتی ہوں اور وہ ڈشز سکھاتی ہوں جو روزمرہ زندگی میں جن کی ہمیں ضرورت ہے، جو ہم عام طور پہ باہر سے خرید کے جا کے کھاتے ہیں اور بڑے مہنگے بجٹ میں کھاتے ہیں، کس طرح سے ہم ان کو اپنے گھر کے اندر تھوڑے سے بجٹ میں تیار کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ہمارا ٹوٹل یوٹیوب کا جرنی. اس میں الحمدللہ بہت اچھی ہمیں فرسٹ پیمنٹ ملی، انشاءاللہ ہماری سیکنڈ پیمنٹ بھی قریب ہے، اسے بھی ضرور آپ سے شیئر کریں گے. اور میں آپ سے یہ ریکویسٹ بھی ضرور کروں گی کہ آپ چینل کی امپروومنٹ کے لیے جو سجیشنز آپ کے ذہن میں ہیں وہ بھی آپ نے ہم سے ضرور شیئر کرنی ہے، کیونکہ اسی طریقے سے جو ہے وہ شیئرنگ سے ہی چیز بہتر ہو سکتی ہے اور امپروومنٹ آ سکتی ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے یہ بھی ضرور کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ نئے یوٹیوبر ہیں تو آپ تمام پوائنٹس کو یہ ذہن میں رکھیں کہ یوٹیوب کے اوپر کام کرنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے سب سے پہلی چیز آپ کا کنٹینٹ ہے. اس کنٹینٹ کو اگر آپ ذہن میں رکھتے ہوئے چلیں گے اور اپنے جو شعبہ جو بھی ہے، جس بھی ٹاپک کے اوپر آپ اپنی ویڈیوز بنا رہے ہیں اس سے متعلقہ جو ویڈیوز ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں، سرچ کریں، ہوم ورک کریں اور اس کے بعد اپنے کام کو سٹارٹ کریں تو انشاءاللہ کامیابی آپ سے دور نہیں ہے. ہمیں ظاہر ہے کہ یوٹیوب کی پالیسیز کے مطابق ہم آپ کو یہ تو نہیں بتا سکتے کہ ٹوٹل کتنی ارننگ ہے، لیکن الحمدللہ آپ کو دیکھنے میں ہی پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ کتنی اچھی ارننگ ہے. ایجوکیشن کے پروفیشن میں تو ہم اتنی محنت جو ہے وہ مہینوں کرتے ہیں تو ہم اتنی ارننگ کرتے ہیں، لیکن یوٹیوب کے اوپر اگر آپ سکسیزفل ہو جاتے ہیں تو دنوں میں آپ اتنی ارننگ کر سکتے ہیں. یہ آپ کے لیے بھی بہت آسان ہے. گھر